अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम ज़ुबार है और मैं इस चैनल पे उर्दू शिखात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो आप लोगों को मज़ीद लिए चलता हूँ शेर नंबर 13 की तशरीह की तरफ और शेर नंबर 12 की तशरीह की तरफ। मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह आप इस शेर से भी फ़ायदा उठाएँगे और अल्लाह ताला आप सबको दुनिया और आखिरत दोनों जहानों में कामयाब करें। तो इसी तरह इसका आगाज़ करता हूँ शेर नंबर 12। शेर नंबर 12 यह है कि बुताने गुमा आबाद हस्ती में यकीनी मर्द मुसलमान का बयाबां की शबी तारीख में खंदीली रहबानी। गुमान का मतलब यानी वहम गुमान, आबाद ऐसी जगह जहाँ पे हस्ती, हस्ती का मतलब यानी इंसान की तरफ इशारा है। वहम गुमान की आबाद हस्ती में यानी वो जगह जहाँ पे सिर्फ वहम गुमान की जो दुनिया है, लोग हैं, वो उनके दुनिया आबाद हो चुकी होती हैं। यकीनी मर्द मुसलमान का यानी यकीन मर्द मुसलमान का, मर्द मुसलमान का यकीन यानी शक व शुबे की जगह में कौन सा किस तरह है। मतलब एक जगह है वहाँ पे लोग गुमानों की ज़रिए ज़िंदगी गुजारते हैं और दूसरी जगह पे यकीन महकम के साथ ज़िंदगी गुजारते हैं। तो बयाबां की शब तारीख में, बयाबां मतलब सहरा की शब तारीख, तारीख मतलब तारीख की डार्कनेस, शब का मतलब यानी रात का वक्त, कंदील का मतलब यानी लाइट, और रहबानी यानी वो राहिब जो यानी क्या करता है, वो मुसलमान जो राहिब बन चुका होता है और उन्होंने अपने घर बार को छोड़कर वो किसी और जगह पे जा चुके होते हैं, वहाँ पे वो अल्लाह ताला की इबादत कर रहे होते हैं। तो इसी वजह से उसकी तरफ इशारा है। इस शेर का जो मफहूम है वो ये है कि वहम गुमान की दुनिया में मुसलमान मर्द का यकीन ऐसा है जैसे सहारा की तारीक रात में दरवेशों का चराग यानी राहिबों का चिराग। इस शेर की तशरीह कुछ इस तरह से है कि याद रख ए मुसलमान, इस दुनिया में ईमान का मर्तबा वही है, ईमान का मर्तबा वही है जो मर्तबा जो यानी जो मर्तबा वही है जो सहरा में किसी दरवेश की झोंपड़ी में चिराग का हो सकता है। ज़ाहिर बात है कि एक जगह है, सहरा है, सहरा में किसी का मकान है और किसी की झोंपड़ी है। झोंपड़ी क्यों है? उन्होंने झोंपड़ी में एक चिराग उन्होंने रोशन किया हुआ है। जिस सहरा में किसी दरवेश की झोंपड़ी में यानी चिराग का हो सकता है, जिस तरह वो चिराग भूले भटके मुसाफिरों को राहत दिखा सकता है। ज़ाहिर बात है कि उनके पास एक लाइट है, वो कुछ लोग मुसाफिर हैं, सफ़र पे वो निकले हुए हैं, उनसे वो जो जगह थी, ज़ाहिर बात है कि रात की तारीकी है और फिर किसी को वो किसी राह पे कोई लोग जा रहे हैं, तो कुछ लोग जब वो जा रहे थे तो उनको ज़ाहिर बात है कि रात की तारीकी में उनको कुछ दिखाई नहीं देता। उस वक़्त उनको अगर कुछ लोग वो सफ़र में रवा दवा हैं, उनको एक जगह पे एक झोंपड़ी नज़र आती है, झोंपड़ी में एक लाइट किसी ने रोशन किया हुआ है, तो वो लाइट जब नज़र आता है तो ज़ाहिर बात है कि इंसान वो उम्मीद हो जाता है, पुरुम्मीद हो जाता है कि यार मुझे कोई ऐसी जगह मिल गई है जहाँ पे जाके मैं अपने रास्ते का तयन कर सकता हूँ, अपने रास्ते को मैं ढूंढ सकता हूँ। इसी तरह कहने का मकसद ये है कि जिस तरह वो लाइट के ज़रिए यानी मुसाफिरों को आसानी हो सकती है, इसी तरह ये लाइट जिस तरह उनके लिए आसानी का सामान है, आसानी फराहम कर सकती है, तो इसी तरह यही लाइट का मिसाल ये एक मुसलमान की है। एक मुसलमान की जो ज़िंदगी है, मुसलमान इस्लाम पे वो अमल पैरा होगा तो वो इस्लाम की वजह से वो क्या होगा, ज़ाहिरी बात है कि ये इनके साथ कामयाबी का ज़रिया है। इस्लाम इंसानों को कामयाब करता है, न सिर्फ दुनिया में बल्कि आखिरत में भी। इसी तरह मुसलमान इस दुनिया में गुमराह इंसानियत को राह रास्त दिखा सकता है। मतलब यानी वो लोग जो भटके हुए हैं और वो कुफ्र और शिर्क में वो मुब्तला है, तो इन लोगों में जो मुसाफिर हैं तो वो भटके हुए लोग हैं, और यहाँ पे जो भटके हुए गुमराह लोग हैं, तो यहाँ पे जो राहिब का जो लाइट है वो मुसलमानों की तरफ इशारा है कि मुसलमान लोगों की मिसाल यानी इस लाइट जैसी है। मुसलमान लोग लाइट की तरह लोगों को यानी इस्लाम की दावत देगा, और ये लोग जितने भी वो यानी मतलब यानी कुफ्र और शिर्क में मुब्तला है, तो कुफ्र और शिर्क में मुब्तला लोगों को वो सही रास्ता दिखा सकता है। जिस तरह यहाँ पे लाइट का जो काम हो रहा है, लाइट जो काम कर रहा है, तो यही काम ये मुसलमान करते हैं। इस शेर में कहने का मकसद अल्लामा इकबाल का ये है और मुसलमानों से मुखातब होकर कहना ये चाहते हैं कि मुसलमान याद रखिए, इस गुमान आबाद दुनिया में ईमान का मर्तबा वही है जो बयाबान की जो तारीख रात में किसी तारिक दुनिया, किसी राहिब की झोंपड़ी में चरागा हो सकता है। जिस तरह वो भूले भटके मुसाफिरों को राह दिखा सकता है, उनको पनाह दे सकता है, उनको जगह फराहम कर सकता है। ज़ाहिरी बात है कि ऐसी जगह में तो इंसान कहते हैं कि हमें अगर थोड़ी सी भी जगह मिल जाए तो वो बहुत होती है। ये
وہ لوگوں کو، ان لوگوں کو پتہ ہوتا ہے جو لوگ یعنی وہ مطلب یعنی جنگل میں سفر کرتے ہیں، یا اسی طرح وہ اگر وہ گاڑیوں میں سفر کرتے ہیں اور وہ پہاڑوں کی طرف چلے جاتے ہیں، اور وہاں پہ ان کو مطلب یعنی ان کے پاس اگر وہ آئل بھی ختم ہو جائے یا ٹائر بھی پنکچر ہو جائے، ان کے پاس ایکسٹرا وہ اسٹپنی بھی نہیں ہوتا، ٹائر بھی نہیں ہوتا، تو اس وقت ان کے لیے بہت مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ اگر اس وقت ان کو اگر ایسی جگہ مل جائے جہاں پہ کوئی لائٹ وغیرہ یعنی لوگوں نے روشن کیے ہوئے ہوتے ہیں، اور لائٹ وغیرہ ان کو جب نظر آتے ہیں، تو پھر وہ یہ کرتے ہیں کہ لائٹس کا استعمال کر کے وہ لوگ مطلب یعنی وہ ان کی جو امید ہے ان کی وہ پرامید ہو جاتے ہیں، ان کی امید بن جاتی ہے، امید ان کی پیدا ہو جاتی ہے کہ یار ہمیں یہاں پہ اس جگہ پہ جانا چاہیے تاکہ ہمارا جو مسئلہ یہ ختم ہو جائے۔ اسی طرح ایک سچا مسلمان یعنی وہ کیا کرتا ہے، ایک سچا مسلمان بڑھتی ہوئی انسانیت کو سیدھی راہ دکھا سکتا ہے، گمراہیوں سے نکال کر، تاریکیوں سے نکال کر، کفر سے نکال کر علم کا جو نور ہے، علم کے نور سے لوگوں کو منور کر سکتا ہے، ان کے دلوں کو مطلب یعنی وہ لائٹ سے بھر سکتا ہے۔ اور لائٹ کی مثال یہاں پہ ایمان کی روشنی ہے، تو ایمان کی جو روشنی ہے ان لوگوں کے اندر یعنی پھونکی جا سکتی ہے۔ یقینی مرد مسلمان سے مراد ایمان ہے اور ایمان کی روشنی ہے، تو ایمان کی روشنی ایسی روشنی ہے کہ ظاہری بات ہے کہ جتنے بھی جو کافر لوگ ہیں اگر وہ مر جائیں تو وہ سیدھے جہنم کی طرف جائیں گے۔ ان کے لیے جو قبر ہے تو قبر کی جگہ کیا ہے، قبر کی جگہ ان کے لیے جہنم سے بھی بدتر ہے۔ تو اسی وجہ سے، اور پھر جہنم تو ویسے بھی اللہ تعالی ہم سب مسلمانوں کو انہیں حفظ ایمان میں رکھیں، اور دنیا اور آخرت دونوں جہان میں اللہ تعالی ہمیں اس دنیا سے کامل ایمان کے ساتھ رخصت فرمائیں۔ تو آمین کہنے کا مقصد میرا یہ ہے کہ میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ ایمان کی روشنی جب انسان کے ساتھ رہے، قبر میں بھی ان کے ساتھ رہے، اور اسی طرح جب ایمان کی روشنی یعنی مسلمانوں کے ساتھ رہے گی انشاءاللہ، تو پھر یہ ہوگا کہ اسی وجہ سے ایمان کی روشنی مسلمانوں کو طریقے سے نکالتی ہے، اور یہ ایمان کی روشنی اگر ہر انسان کو نصیب ہو جائے تو ہر انسان کو دنیا اور آخرت دونوں جہان میں کامیابی مل سکتی ہے۔ یہ ایمان کی روشنی اس کے لیے چراغ کا کام کرتی ہے، اور اس کے جو ظلمت قدیں ہیں، جو وہ جگہ جو تاریکی ہے جہاں پہ، تو یہ تاریکیوں سے لوگوں کو نکال سکتا ہے۔ اسی وجہ سے مسلمانوں کا جو اللہ تعالیٰ ہے، مسلمانوں کو جو رب ہے، مسلمان جب بھی ناکامی کی طرف وہ چلے جائیں، جب بھی نا امید ہو جائیں، مسلمان کو کبھی نا امید نہیں ہونا چاہیے، لیکن جب وہ کبھی نا امید ہو جائیں تو ان مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ کے در میں جانا چاہیے، اللہ سے دعائیں مانگنی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے۔ مقصد یہ ہے اس بات کے شیئر کا کہ جس طرح ہمارے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین ان کو جو بھی مسئلہ پیش آتا تھا تو وہ مسئلہ اللہ تعالیٰ سے فوراً نماز کے ذریعے سے وہ مانگتا تھا۔ وجہ کیا تھی؟ وجہ یہی تھی کہ ان کا جو ایمان تھا وہ بہت زیادہ پختہ ہو چکا ہے۔ اسی وجہ سے ہمارے ایمان بھی اس طرح اگر پختہ ہو جائیں، اور اگر ہم بھی اللہ تعالیٰ کے حکام پہ عمل پیرا ہو جائے، اور اللہ تعالیٰ کے جو نبی ہیں حضرت محمد مصطفیٰ، حضرت خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے جو سنت طریقے ہیں، جو مسنون طریقے ہیں، ان پہ اگر ہم ان طریقوں پہ، ان طرائق پہ اگر ہم عمل پیرا ہو جائیں گے اور ان طریقوں پہ اپنی زندگی گزارنے کی کوشش شروع کریں گے، تو ظاہری بات ہے کہ ہمیں دنیا اور آخرت دونوں جہانوں میں کامیابی مل سکتی ہے۔ لہٰذا یہاں پہ شاعر کا مقصد یہ تھا کہ جس طرح جو ایک لائٹ ہے، مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ پہ شیر کی تشریح سے فائدہ ضرور اٹھائیں گے، اور آپ کو پتہ چل چکا ہوگا کہ شیر کی تشریح کیا ہے، اور آپ کے لیے انشاءاللہ بہت زیادہ فائدے کی بات ہوگی اس شیر کی تشریح انشاءاللہ۔ تو آپ جتنے بھی آپ کے فرینڈز ہیں، آپ کے دوست ہیں، آپ کے فیملی ممبرز ہیں، آپ ان کے ساتھ بھی اس شیر کی تشریح شیئر کر سکتے ہیں، اس چینل کے لنکس بھی آپ ان کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ ہمیں بھی دعا میں یاد رکھیے گا، اور ہمیں بھی آپ لوگوں کے کمنٹس کا انتظار رہتا ہے کہ آپ لوگ کمنٹس کریں، تاکہ اگر آپ لوگوں کو آسانی ہوتی ہے اور آپ لوگوں کو اگر تشریح سمجھ آ جاتی ہے تو آپ لوگوں کو کم از کم دعائیں بھی دینی چاہیے، اور دعاؤں کے ساتھ ساتھ یعنی کمنٹس بھی کرنی چاہیے، تاکہ میرا جو حوصلہ ہے میں مزید مطلب یعنی پرامید ہو جاؤں، ہوپ فل ہو جاؤں، تو یہ میرے لیے کامیابی کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ تو تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔